बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत अहम खबरें हैं एक साथ, ऐसा लगता है कि बॉम्बार्डमेंट हुई है खबरों की, बड़ी चीज़ों की। तमाम मैं आपके सामने रखूंगा, आखिर तक वीडियो को देखिएगा। जो कतर में हुआ उस पर बात करेंगे। उसके बाद जो रॉयटर्स ने रिपोर्ट दी है पाकिस्तान में जिस तरह एक जासूसी का निज़ाम है एक शहरी के लिए, उस पर बहुत खौफनाक इंकशाफ है, उस पर बात करेंगे। 9 मई से जुड़े एक और केस का फैसला आ गया, मुझे उज़ैर बलोच याद आ रहा है, इस मामले की बात करेंगे। और फिर हुकूमत, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों का कहना है कि आग से खेलने की तैयारी कर रही है, क्योंकि आज हुकूमत का काम पूरा हो गया है। अब एक जिन बोतल से निकलने के लिए तैयार है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। और ये जो रिपोर्ट है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि शहरियों की जासूसी, तो ये रिपोर्ट भी हमें कुछ ऐसे ही बताती है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब भी करें, कमेंट भी करें और वीडियो को आखिर तक देखें। मैं तमाम चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। देखिए, सबसे पहले बात इसी रिपोर्ट की करते हैं। रॉयटर्स ने रिपोर्ट दी है और रॉयटर्स ने ये कहा है कि पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत और ये सिस्टम शहरियों की निगरानी का जो तरीका अपनाया हुआ है, एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक इस सिस्टम में तकरीबन 40 लाख शहरियों की निगरानी किस कदर खौफनाक अंदाज में की जा रही है, ये तमाम चीजें हमारे सामने आई हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या बताती है? पाकिस्तान में लाखों शहरियों की निगरानी, उनके फोन की रिकॉर्डिंग और इंटरनेट फायरवॉल, इसके जरिए सर्वेलेंस की जा रही है। फोन टैपिंग सिस्टम, ये लॉफुल इंटरसेप्ट मैनेजमेंट सिस्टम लिम्स, इसके जरिए जो खुफिया एजेंसीज हैं वो बैक वक्त कम से कम 40 लाख मोबाइल फोन्स, इनकी कॉल्स और इनके मैसेजेस सुन सकती हैं, इनको महफूज कर सकती हैं। ये रॉयटर्स पर जो रिपोर्ट है एमनेस्टी इंटरनेशनल की वो बताती है। इंटरनेट फायरवॉल WMS2, ये निज़ाम 20 लाख एक्टिव इंटरनेट सेशंस को कंट्रोल करके वेबसाइट्स को और सोशल मीडिया को ब्लॉक या सुस्त कर सकता है। गुज़श्ता गुजर से में हम भी बड़े परेशान हुए कि हम लोगों की जो रीच थी, और बहुत बड़ी तादाद में सहाफ़ियों की, ख़ास तौर पर ऐसे सहाफ़ी जो इस हुकूमत, इस निज़ाम, इस इस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाते हैं और ये हमारा हक़ है, तो उनको इस हमले का शदीद सामना रहा है। और ऐसे सहाफ़ी जिनको आप मखसूस सहाफ़ी कहते हैं, जिनको कहा जाता है ये रियासत का बयानिया लेकर चल रहे हैं, उन लोगों की जो रीच है वो 3 गुना 4 गुना बढ़ी है। तो ये बाकायदा तौर पर काम किया जा रहा है। 6.5 लाख वेबसाइट्स, इनको ब्लॉक, यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट समेत लाखों लिंक्स और प्लेटफॉर्म्स को महदूद या बंद किया जा रहा है, ये एमनेस्टी इंटरनेशनल बता रही है। चीन की और वेस्टर्न कंट्रीज की जो टेक्नोलॉजी है, इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। चाइनीज, अमेरिकन, जर्मन, फ्रांस और कनाडा की कंपनीज का हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर ये इस्तेमाल किया जा रहा है। और ये बताया जा रहा है कि फौज ने और इस्टेब्लिशमेंट ने अदालत में वजारत दिफा और एजेंसियां फोन टैपिंग की सहूलत से इनकार करती हैं, लेकिन रेगुलेटर ने यह तस्लीम किया है कि मोबाइल फोन कंपनीज को लिम्स, लॉफुल इंटरसेप्ट मैनेजमेंट सिस्टम, ये लगाने का हुक्म दिया गया था। जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में जो कंपनीज हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर लिख कर दिया था, माना था कि हम ये कर रहे हैं। सबसे ज्यादा इसमें जो मुतासिर हो रहा है वो है बलूचिस्तान। इंटरनेट सर्विस ब्लैकआउट, उसके बाद इंसानियों को की तंजीमों को निशाना बनाना, जबरी गुमशुदगियां और फिर हलाकतें। रॉयटर्स कहता है कि ये इल्जामात पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट पर लगते हैं। इसमें बुशरा बीबी केस का भी हवाला है। बुशरा बीबी केस का हवाला, रिपोर्ट ये बताती है कि इसका एक अहम एक्सट्रैक्ट वो अदालती केस है जो साबिक वजीर आजम इमरान खान की अहलिया ने अपनी निजी कॉल लीक होने के बाद दायर किया था केस। अब जो चाइनीज कंपनीज हैं उन्होंने फायरवॉल फराहम किया। जर्मन कंपनी है UTIMACO, यूटीमाको, इन्होंने फोन टैपिंग सिस्टम दिया, जबकि वेस्टर्न कंपनीज की भी कुछ खिदमात शामिल हैं।
एमनेस्टी इंटरनेशनल ये कह रही है कि बड़े पैमाने पर निगरानी और सेंसरशिप से इजहार राय और प्रिवेसी की आज़ादी पाकिस्तान में मजीद महदूद होगी और मुआशरे में खौफ का माहौल मजीद पैदा होगा। ये पाकिस्तान की सूरत हाल के हवाले से बताया जा रहा है। और हमने देखा है कि इन हालात में जो चीज़ें हैं वो बढ़ी हैं गुज़श्ता कुछ अरसे में। एक ऑडियो कॉल मैं आपको कल भी सुना रहा था, आज भी ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, सुनवाना क्या है इसको, परवेज रशीद और मरियम नवाज की ऑडियो कॉल थी। फिर बाद में इमरान खान और उनके वुज़रा की ऑडियो कॉल, फिर उसके बाद जज के बेटे की ऑडियो कॉल, फिर उसके बाद साबिक वज़ीर आज़म की अहलिया की ऑडियो कॉल। कभी आपने सुना कि किसी ताकतवर शख्सियत की, इस्टेब्लिशमेंट से जुड़ी किसी शख्सियत की कोई कॉल हो? नहीं। फिर उसके बाद रिपोर्टर्स की ऑडियो कॉल्स, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब और एक वकील साहब, उनकी ऑडियो कॉल थी। तो ये हमारे यहाँ हाल है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस ने बताया था कि कैमरे लगा के निगरानी की जा रही है। ये सिचुएशन है, रॉयटर्स ने इसको रिपोर्ट किया है। अब एक मामला और है जो बहुत अहम है, और वो है आज 9 मई से जुड़ा एक केस हमारे सामने, उसका फैसला और आ गया है। एक जज साहब के स्क्वाड की गाड़ी को 9 मई को आग लगाई गई थी, और ये गाड़ी को आग लगाने का जो मुकदमा है, इसमें नामजद किया गया एक बार फिर यास्मीन राशिद साहिबा को, शाह महमूद कुरैशी साहब को, महमूद रशीद साहब को, एजाज चौधरी साहब को, खदीजा शाह साहिबा को, उसके अलावा दीगर खवातीन को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी लोगों को इसमें नामजद किया गया था। आज इसका फैसला आ गया है। तो इंसाद दहशतगर्दी अदालत आला अदलिया के जज के स्क्वाड में शामिल गाड़ी चलाने का केस है। यास्मीन राशिद साहिबा और इन समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 4 सीनियर रहनुमा, इनको इसमें हुई है 10-10 बरस कैद की सजा। एक खातून रहनुमा खदीजा शाह साहिबा, इनको हुई है 5 बरस कैद की सजा। शाह महमूद कुरैशी साहब को इस केस में भी बरी कर दिया गया है। जज मंजर अली गुल, ज्यादातर मुकदमात इनके पास हैं, इन्होंने इस केस का फैसला सुनाया है। शाह महमूद कुरैशी साहब की मौजूदगी साबित नहीं हुई, और ये कराची में थे, मैंने आपको बार बार बताया। इसके अलावा यास्मीन राशिद साहिबा, एजाज चौधरी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, 10-10 बरस कैद की सजा इन लोगों को सुना दी गई। खदीजा शाह साहिबा को 5 बरस कैद की सजा सुना दी गई। रुबीना जमील साहिबा, अफशान तारिक साहिबा, इन लोगों को बरी कर दिया गया है। मुकदमा नंबर 109/23 ये था, 9 मई से जुड़ा मुकदमा। 51 मुल्जिमान का चालान पेश किया गया और 39 मुल्जिमान का ट्रायल हुआ। 12 मुल्जिमान को इश्तिहारी करार दिया जा चुका, 5 खवातीन मुल्जिमान इसमें शामिल। आज हमारे सामने ये फैसला भी आ गया है। वही हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिन लोगों ने छोड़ दी क्लीन चिट, जिन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने से इनकार किया, वो भुगत रहे हैं। खदीजा शाह साहिबा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों की जानिब से गुज़श्ता कुछ अरसे से मुसलसल निशाना बन रही थी, और इनमें ज़्यादातर लोग खैबर पख्तूनख्वा के लोग थे जो खदीजा शाह साहिबा को निशाना बना रहे थे। उनको भी अब 5 बरस कैद की सज़ा इसमें सुना दी गई है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने खुद इनके साथ गुज़श्ता कुछ अरसे में बहुत बुरा किया है। खदीजा शाह साहिबा एक कामयाब बिजनेस वूमन है। खदीजा शाह साहिबा एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करती हैं कि जिनका पाकिस्तान के दिफा के इदारे में एक बहुत बड़ा किरदार रहा है, और वो उसके बावजूद भी इसको भुगत रही हैं। तो ये पैगाम नून लीग वाले कहते हैं, पैगाम ये है कि अकाउंटेबिलिटी सबकी होगी, तो ये हो रही है। लेकिन जब आप बहुत बड़ी तादाद में लोगों को छोड़ देते, ये कहकर के इन्होंने तो मजम्मत कर दी थी 9 मई की, या इन्होंने तनकीद कर दी इमरान खान पर, पीटीआई पर, और इन्होंने वो बयान दिया कि हाँ 9 मई साजिश है, तो फिर उन लोगों को छोड़ दिया गया। ये हमारे लिए ज़्यादा तशवीशनाक चीज़ है कि अदालतों ने फैसले इन बुनियादों पर किए हैं क्या। जो राना सनाउल्लाह के मामले में हुआ, कौन मौजूद था? इस गाड़ी को जलाने में कौन मौजूद था? मैंने आपसे कहा उज़ैर बलोच का केस, उज़ैर बलोच के केस को मैंने खुद, चूंकि मैं इंसाद दहशतगर्दी अदालत में अक्सर मौजूद होता हूँ अपने भाई के केस के सिलसिले में, तो कई दफ़ा मैंने सामने खड़े होकर देखा है। वहां पूछा जाता है, हाँ जी उज़ैर बलोच ने बस जलाई, कौन मौजूद था, किसने देखा था कि उज़ैर बलोच के हाथ में डंडा हो, डंडे के आगे कपड़ा लिपटा हो, आग लगी हुई हो, तेल में डूबा हुआ कप डंडा, और वो उज़ैर बलोच ने ले जाके बस को लगाया हो, किसने देखा? वकील साहब ये पूछते हैं, और उसके बाद नहीं जी ये तो किसी ने नहीं देखा। क्या तुमने देखा?
عزیر بلوچ وہاں موجود تھا. نہیں جی، میں نے نہیں دیکھا. عزیر بلوچ اس مقدمے سے بری. پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کے بارے میں یہ ثبوت کہ ہاں جناب انہوں نے جج کے اسکواڈ کی گاڑی جلائی، یاسمین راشد صاحبہ نے آگ لگائی، محمود رشید نے پیٹرول چھڑکا، اعجاز چودھری نے ایک اور ڈنڈا پکڑ کے گاڑی کے ٹائر جلائے، عمر سرفراز چیمہ جو تھے وہ بھی اس پر کیمیکل ڈال رہے تھے. کیا ایسی چیزیں موجود ہیں؟ یہ تمام جگہوں پر تمام مقدموں میں سزا پانے والے لوگ کیا سب کے سب ایک جگہ موجود تھے؟ یہ سوال اٹھ رہا ہے. اور اس کا جو جواب کیسز کے فیصلوں میں آ رہا ہے وہ جب پوسٹ مارٹم ہوتا ہے تو مذاق بنا دیتا ہے، ان تمام چیزوں کو ایک مذاق بنا دیتا ہے. اعلیٰ عدالتوں میں یہ مقدمات جائیں ٹک نہیں پائیں گے، یہ عدالتوں میں جا ہی نہیں پا رہے. اور ظاہر ہے کہ یہ عدالتوں میں ٹک جائیں گے، اب یہ یقین بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کیونکہ ہمارے ہاں ترامیم ہو رہی ہیں. اب جب بات ترمیم کی ہو رہی ہے تو میں قطر میں جو ہوا اس پر ابھی آؤں گا، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب سینیٹر بن گئے اور پنجاب اسمبلی سے اپنے حلقہ انتخاب سے سینیٹر بننے کے لیے انہوں نے 250 ووٹ حاصل کیے. رانا صاحب یہ بھی دعویٰ کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی والے بھی کوئی 12-15 لوگ مجھے ووٹ دینا چاہ رہے تھے. میں نے کہا نہیں شکریہ آپ کا، آپ ووٹ مت دیں، کیونکہ یہ لوگ جو تھے یہ اپنی جماعت سے ناراض تھے. یہ رانا صاحب نے کہا کہ میں نے ان کا شکریہ ادا کر دیا کہ مجھے آپ کے ووٹ نہیں چاہیے. اب رانا ثناء اللہ صاحب کے سینیٹر بننے کے بعد جو 64 ہے نمبر وہ ہو گیا ہے سینٹ میں حکومت اور اس کے اتحادیوں کا. ان لوگوں کے پاس جس طرح سے ملی ہے تو اکثریت ہے اب قومی اسمبلی میں بھی اور اکثریت ہے 2/3 والی سینٹ میں بھی. اس کے بعد ایک اور کام ہونے جا رہا ہے، وہ ہے 27ویں ترمیم کا. کہا یہ جا رہا ہے کہ 27ویں ترمیم جو اب الیکشن ہوں گے بار کے اس کے فوری بعد آ جائے گی، یعنی نومبر کے فوری بعد، یا 27ویں ترمیم اس سے پہلے بھی آ سکتی ہے. کام پورا ہے، نمبر پورا ہے. 27ویں ترمیم میں کیا ہونے جا رہا ہے اس پر بہت بحث ہو رہی ہے. حکومت کے بعض لوگ کہتے ہیں نہیں ابھی تو کچھ کام ہو رہا ہے لیکن ابھی کوئی ایز سچ ہمارے سامنے کانکریٹ چیز نہیں ہے کہ 27ویں ترمیم میں ڈیفینیٹلی یہ ہوگا. ایک بات کی جا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو فاٹا کے علاقے ہیں جو مرج ہوئے ان کو واپس نکالا جا سکتا ہے. یہ فضل الرحمان صاحب کی بھی ڈیمانڈ ہے. لیکن میں نے بہت بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی وہاں پر صحافیوں سے بھی بات کر کے دیکھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ وہاں کے لوگوں کی خواہش نہیں ہے. اور فاٹا جب خیبر پختونخوا میں آ گیا، فیڈرلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریا جب خیبر پختونخوا میں آ گیا تو وہاں کے لوگوں کو وہ پرابلم نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کو ہے. اور اگر یہ کیا گیا کہ ان علاقوں کو نکالا گیا، کیونکہ ابھی ہم نے ایک ایم او یو سائن کیا ہے، ہم مائنز اینڈ منرلز پر کام کر رہے ہیں، خیبر پختونخوا حکومت اس سلسلے میں ایک رکاوٹ ہے، عمران خان کی جماعت ایک رکاوٹ ہے. تو یہ علاقے جو ہے جن کا مرجر ہوا تھا ان کو واپس زم اضلاع سے نکال دیا جائے اور یہ واپس خیبر پختونخوا سے نکل کر فیڈرل کے انڈر ایک ٹیریٹری بن جائیں. تو یہ 27ویں ترمیم کے ذریعے ممکن ہے. ہوتا کیا ہے، اس کے لیے آپ کو چاہیے قومی اسمبلی میں 2/3 موجود ہے، اس کے لیے آپ کو چاہیے 2/3 سینٹ میں موجود ہے، اس کے لیے آپ کو خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی 2/3 چاہیے. یعنی اگر کسی اور صوبے میں بھی یہ کام کرنا ہو تو وہاں پر بھی 2/3 چاہیے. خیبر پختونخوا میں بہت تگڑی حکومت ہے، وہاں یہ صورتحال نہیں ہے. تو اس میں اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ یہ طریقہ آئین میں ہے، آئین کے آرٹیکل 239 میں 239(4). تو کیا یہ جائے کہ صوبے بنانے کا یا صوبوں کی حد بندی تبدیل کرنے کا طریقہ ہی بدل دیا جائے. طریقے میں قومی اسمبلی، سینٹ اور صوبائی اسمبلی موجود ہے، صوبائی اسمبلی نکال دیں کہ اب صوبے کی حد بندی تبدیل کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ قومی اسمبلی سے 2/3 اور سینٹ سے 2/3. میں نے ایک ماہر قانون سے پوچھا یہ کیا جا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا بالکل کیا جا سکتا ہے، بلکہ اب تو یقین رکھیے کہ کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. اس ملک میں مرد حاملہ ہو کر کس طرح سے چھٹیاں حاصل کرے گا، بچہ جنم دے گا اور کیا ہوگا، یہ بھی قانون میں کچھ کام کیا جا سکتا ہے کہ یہ بھی ہو جائے. تو اس ملک میں کچھ بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ اب حکومت کے پاس نمبر ہے، حکومت اب یہ کام کر سکتی ہے، یہ ان کا کہنا ہے. بعد میں میں نے آپ سے کہا نا کہ کام ہوگا کیسا. اگر یہ کیا جاتا ہے تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ خیبر پختونخوا کے لوگ، فاٹا کے لوگ یہ نہیں چاہتے کہ یہ مرجر سے واپس فیڈرل کے انڈر چلے جائیں. اگر یہ کیا جاتا ہے خدا نخواستہ تو یہ آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے. یہ بہت خوفناک کام ہے کیونکہ اس سے خون خرابہ ہو سکتا ہے،
اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ بلوچستان میں ہونے والی ہڑتال یہ پیغام دے رہی ہے کہ جتنی کامیاب ہڑتال تھی اور جس طرح کے حالات ہیں، ایسے کسی بھی قدم سے گریز کرنا چاہیے، اور جو اتفاق رائے ہے اس کی اہمیت کو مقدم جاننا چاہیے۔ فیصلہ مسلط کرنا، تھوپنا، بزور طاقت کروا لینا، اس سے بچنا چاہیے۔ یہ اگر کیا گیا تو خدا نخواستہ نتائج بہت خوفناک ہو سکتے ہیں۔ نتائج وہ ہو سکتے ہیں جو میں اور آپ نہیں چاہیں گے کہ ہو، یا میرے منہ میں خاک کے اس ملک کے ساتھ ہو، اس لیے اس سے بچنا چاہیے۔ بہت خوفناک صورتحال ہے۔ آخری چیز، یہ جو کیا گیا اسرائیل کی جانب سے قطر میں، انہوں نے نشانہ بنایا حماس کے دفتر کو۔ اسماعیل الحیا اس میں شہید ہوئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ خالد مشال صاحب اور دیگر اہم رہنما حماس کے اس جگہ، اس مرکز میں موجود تھے، اور اسرائیل نے اس کو نشانہ بنایا ہے، امریکی اجازت سے نشانہ بنایا ہے۔ یہ جو ہمارے اسلامی ملکوں نے، گلف کے بڑے بڑے ملکوں نے ٹرمپ کو ویلکم کرتے وقت اپنی بچیوں کے بال بچھائے تھے، اپنے دروازے کھولے تھے، اپنی باہیں کھولی تھی، اور مہنگے ترین تحفے دیے تھے ٹرمپ کو۔ جہاز دیا تھا ٹرمپ کو تحفے میں، ایک بڑا جہاز دیا تھا، اربوں روپے کے تحفے دیے گئے تھے۔ اب ان کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ ٹرمپ منظوری دیتا ہے کہ ٹھیک ہے نشانہ بناؤ، اور اسرائیل نشانہ بناتا ہے۔ اب اسرائیل جو ہے وہ اب تک گزشتہ کچھ عرصے میں 6 مسلمان ملکوں کو نشانہ بنا چکا ہے۔ یعنی فلسطین پہ تو جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے، لیکن گزشتہ کچھ عرصے میں جو مسلمان ممالک نشانہ بنے، ان میں اب یہ 6واں ملک ہے۔ تو سوچنے کی بات ہمارے مسلمان ممالک کے لیے اور ہمارے رہنماؤں کے لیے یہ ہے کہ اسرائیل کس حد تک آگے بڑھ گیا ہے، اور ہم نے اب تک کیا کیا ہے۔ ہم نے اب تک مولویوں کی وہ تقریریں کروائی کہ فلسطینی نمائندے کا ہاتھ پکڑ کے کہا ہم ساتھ ہیں، ہم ساتھ ہیں، جو چاہو گے وہ کریں گے، تمہاری جو فتح و نصرت ہے اس کے لیے کام کریں گے، تمہاری مدد کے لیے کام کریں گے۔ کیا کیا ہے ہم نے؟ کچھ بھی نہیں۔ تو یہ بہت خوفناک چیز ہے، اور ہمیں جواب دینا ہوگا۔ ہمیں یہاں فلسطینیوں کو، مسلم ممالک کو، مسلم امہ کو جواب دینا ہوگا۔ یہ تو ایک حقیقت ہے، لیکن اس سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ ہمیں روز محشر اللہ کو جواب دینا ہوگا، اور کیا ہم وہ جواب دے سکتے ہیں؟ اس جواب کو دینے کے لیے تو ہم تیار نہیں ہیں۔ اور اسرائیل کو اب قطر نے کیا کہا ہے کہ آپ نے ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی کی ہے، اور ہم اس صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں، اور اپنا رسپانس ہم جلد دیں گے۔ وہ رسپانس کیا ہوگا؟ جب ایران کی جانب سے قطر میں امریکی فوجی اڈے پر میزائلز مارے گئے تھے تو وہ فضا میں ناکام بنا دیے گئے تھے، اور اب جب حماس کے مرکز پر یہ میزائلز مارے گئے ہیں تو ان کو ناکام بنانے کا کوئی کام نہیں ہوا، کیونکہ یہ امریکہ کی منظوری سے تھے۔ تو ہم نے امریکہ کو اپنا محافظ بنایا، گلف ممالک میں باقاعدہ اپنی حفاظت کا ٹھیکہ دیا ہوا ہے، ان کو پیسے دے کر ان کو اپنی حفاظت کا ٹھیکہ دیا ہوا ہے۔ وہ بیٹھے ہوئے اس وقت ٹھیکیدار بن کے، اور اب ان کے سامنے ہم پر بھی نہیں مار سکتے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔